हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सीटीडी के हवाले से, ठीक है, काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट। तो इसकी जो यूनिट है सीटीयू, ये एक यूनिट है, ठीक है, सीटीडी की, जो कि गिलीद बल्तिस्तान में रिसेंट यहाँ पर पोस्ट आई है, ठीक है, कारपोलर BPS-7। उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने अप्लाई किया होगा, ठीक है। तो आज इसके हवाले से मैं कुछ इम्पॉर्टेंट इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और इसकी फंक्शनलिटी क्या है, और इसकी सैलरी जो है आफ्टर सिलेक्शन कितनी होती है, ठीक है। इसका ऑल ओवर मैं कुछ ओवरव्यू आप लोगों को प्रोवाइड करूँगा, जो कि ड्यूरिंग पेपर में MCQs में भी पूछा जा सकता है, ठीक है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के हवाले से। अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो इंटरव्यू में भी आप लोगों से ये सवाल पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के हवाले से, ठीक है, कि इसका जो बैकग्राउंड है हिस्टोरिकल वो क्या है। इसके अंदर मैंने कुछ 4 चीज़ें मेंशन की है। सबसे पहले क्रिएशन, उसके बाद रीनेमिंग, रिस्ट्रक्चरिंग और काउंटर टेररिज्म फोर्स, ठीक है। यानी इसकी जो क्रिएशन है वो कब हुई, ठीक है। तो फॉर्म इन 1995 है, ये 1995 में बनी हुई है, ठीक है। CTD, ठीक है, CTD है, ठीक है, CTD की यूनिट्स CTU है, ठीक है। तो एज ए क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट ऑपरेटिंग अंडर द CID मैनुअल 1937। तो ये बनी है 1995, मगर ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले CID हुआ करती है, ठीक है। CID के बाद ये कन्वर्ट हुई है CTD में। तो ये आप लोगों को उम्मीद करता हूँ समझ में आया होगा, ठीक है। तो 1995 में CID हमारे पास थी, ठीक है। तो CID 1937 में ये वजूद में आई है, ठीक है। तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। उसके बाद रीनेमिंग, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने कहा कि ये पहले हमारे पास CID थी, उसके बाद फिर CTD में कन्वर्ट हुई है, ठीक है। तो ये कब हुई है, ये हुई जुलाई 21 2010 को। तो यहाँ पर 2 MCQs हुए। एक तो फर्स्ट में ये वाली फॉर्म ये 1995 में बनी है, एक ये इम्पोर्टेंट हुई, ठीक है। दूसरा, पहले CID से CTD में कब कन्वर्ट हुई, ये हुई है जुलाई 21 2010 को। ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो 21 जुलाई 2010 को इसका नाम तब्दील करके काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट रखा गया, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं रिस्ट्रक्चरिंग, ठीक है। तो इसकी रिस्ट्रक्चरिंग कब हुई, ठीक है। तो एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत अपने अलहदा थाने कायम किए गए, ठीक है, और दहशतगर्दी के मुकदमात की बराह रास्त तफ्तीश का इख्तियार मिला, ठीक है। आप लोग, मैंने उर्दू में कहा, आप लोग इंग्लिश में पढ़ सकते हैं। रीऑर्गेनाइज टू इंक्लूड प्राइमरी इन्वेस्टिगेशन फंक्शन विद डेडिकेटेड CTD पुलिस स्टेशन अक्रॉस दी प्रोविंस रीजन, ठीक है। तो ये 2015 में इसकी थोड़ी रिस्ट्रक्चरिंग हुई है। उसके बाद आता है काउंटर टेररिज्म फोर्स, क्या होता है, CTF, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है कि इंडक्टेड हाईली एजुकेटेड कारपोलर BS-7 इक्विप्ड विद मॉडर्न टेक्नोलॉजी एंड स्टेट ऑफ द आर्ट इक्विपमेंट। अगर आप लोगों को सुनना है तो मैं इसका उर्दू में ट्रांसलेट करता हूँ, ठीक है। यानी कारपोलर का किरदार क्या है हमारे पास। तो आला तालीम याफ्ता कारपोलर्स BS-7 BPS-7 को जदीद तरीन सामान और टेक्नोलॉजी के साथ फोर्स का हिस्सा बनाया गया, ठीक है, ये गवर्नमेंट के और पाकिस्तान के तहत। तो ये हुई थोड़ा इसकी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड और रिस्ट्रक्चरिंग के हवाले से, ठीक है। अगर आप लोगों को फिर भी समझ नहीं आया था, कोई क्वेश्चन हुई थी, कोई क्वेरी हुई थी, आप लोग कमेंट्स में फ्रीली पूछ सकते हैं, मैं आप लोगों को आंसर करूँगा। उसके बाद दूसरी जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है इंटरव्यू के लिए और MCQs के लिए, वो है कोर फंक्शन ऑफ CTD CTU, ठीक है, इसकी फंक्शंस क्या है। तो यहाँ पर मैंने सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट जो फंक्शन थी वो लिखा है इंटेलिजेंस गैदरिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल जो इसकी फंक्शन है ये इन्वेस्टिगेशन एंड प्रोसिक्यूशन। उसके बाद सर्विलेंस एंड ट्रैकिंग। इसमें आता है पॉलिसी एंड ट्रेंड एनालिसिस। तो मैंने यहाँ पर लिखा है इंग्लिश में, अगर आप लोगों को इंग्लिश में समझ नहीं आता है मैं आप लोग को उर्दू में समझाने की कोशिश करूँगा, ठीक है। तो बुनियादी जो वज़ाइफ और ज़िम्मेदारियाँ क्या हैं CTD की, ठीक है, फंक्शंस क्या हैं। तो सबसे पहले है यहाँ पर इंटेलिजेंस का हुसूल, ठीक है, यानी करदम तंजीमों, नामज़द दहशतगर्दों और इंतहा पसंदाना सरगर्मियों से मुतल्लिक मालूमात का तबादला। तो ये क्या करती है, उन सब का जो भी मतलब, यानी मुतल्लिक जो भी सरगर्मियाँ होती है उनका मालूमात का मुतालबा करती है, ठीक है। नेक्स्ट में आता है तफ्तीश व इंसदाद, क्या होता है, ठीक है, तफ्तीश व इंसदाद, इन्वेस्टिगेशन एंड प्रोसिक्यूशन, ठीक है। तो एंटी टेररिज्म एक्ट 1997 के तहत दहशतगर्दी और
فنانسنگ کیسز کی تفتیش اور چالان، فائنینسنگ یعنی پیسے کا، ٹھیک ہے، تو یہ 1997 کے تحت کرتی ہے، ٹھیک ہے، اینٹی ٹیررزم ایکٹ۔ نیکسٹ میں آتا ہے سرویلنس، نگرانی یعنی، تو یہاں پر ہے کہ فورتھ شیڈول جو ہے، فورتھ شیڈول میں شامل افراد اور فرقہ وارانہ کارکنوں کی مانیٹرنگ، تو گلگت بلتستان میں بھی یہ فسادات نے جنم حاصل کیا، جس کی وجہ سے گورنمنٹ آف پاکستان کو یہ ضرورت پڑی کہ ایسی سی ٹی ڈی کی سی ٹی یو جو ہے ایک یونٹ گلگت بلتستان میں بھی بنایا جائے، جس کی وجہ سے بھی یہاں پر بنایا ہے، ٹھیک ہے۔ لاسٹ میں آتا ہے تجزیہ و پالیسی سازی، ٹھیک ہے، جو کہ ہمارے پاس پالیسی اینڈ انالیسس سے، تو دہشت گردی کے رجحانات کا تجزیہ اور حکومتی ہدایات کے مطابق عملی اقدامات، ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں کو یہ سمجھ میں آئے گا کیونکہ اتنی زیادہ مشکل نہیں ہے۔ تو یہ ہوئے اس کے کور فنکشن سی ٹی ڈی کے، یہ آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے لنک فورسز اینڈ ڈپارٹمنٹس ڈیورنگ ٹریڈنگ۔ اگر آپ لوگوں کی یہاں پر اللہ کرے اگر آپ لوگ ٹیسٹ پاس کرتے ہیں یا ٹیسٹ دینے جاتے ہیں انٹرویو میں یا اس میں، ٹھیک ہے، تو آپ لوگوں کی جو ٹریننگ ہوگی وہ کن فورسز کے ساتھ ہوگی، کیونکہ بہت زیادہ اچھا ڈپارٹمنٹ ہے، یہ اپورچونیٹی بھی ہے اس میں کے اندر، کیونکہ گلگت بلتستان میں نیو ڈپارٹمنٹ ہے، اگر آپ اس میں پاس ہوتے ہیں، اچھی کارکردگی دکھاتے ہیں، تو آپ کی پروموشن جلدی ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پر کیٹیگریز کے اندر ایڈمنسٹریٹو کور ہے، ٹھیک ہے، ٹیکٹیکل اینڈ ماڈرن ٹریننگ ہے، انٹیلیجنس کوآرڈینیشن ہے، ایپیکس باڈی ہے، ٹھیک ہے۔ تو لنک ڈپارٹمنٹ کن کے ساتھ، انسٹیٹیوشن کے ساتھ، گلگت بلتستان پولیس کے ساتھ اور پروونشل پولیس کے ساتھ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ایڈمنسٹریشن کور کی بات کر رہا ہوں۔ تو رول اینڈ اٹیچمنٹ کیا ہے، پیرنٹ پولیس کیڈر اینڈ ڈپلائمنٹ سیٹ اپ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد پاکستان آرم فورسز، پاکستان آرمی ایس ایس جی کے ساتھ آپ لوگوں کی ٹریننگ ہوگی، ان کے ساتھ آپ لوگ کو اچھی طریقے سے ایڈوانس کر کے سکھایا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اسپیشلائز کمانڈو، ٹھیک ہے، کمانڈو اسپیشلائز، ٹھیک ہے، ٹیکٹیکل وارفیئر اینڈ ویپننگ ٹریننگ، یہ سب آپ کو دیا جائے گا، ٹھیک ہے۔ انٹیلیجنس کوآرڈینیشن میں اسپیشل برانچ اینڈ فیڈرل انٹیلیجنس ایجنسیز لائک ایف آئی اے، فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی، ان کے ساتھ بھی آپ لوگوں کو کیا اسپیشل جو برانچ ہے پاکستان کے دوسرے انٹیلیجنس ایجنسیز، ان کے ساتھ بھی آپ لوگوں کی اچھی طریقے سے کیا ہوگی، ٹریننگ ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو رول اٹیچمنٹ کیا ہوگا، سگنل، سائبر اینڈ فیلڈ انٹیلیجنس گیدرنگ اٹیچمنٹ، یہ سب آپ کو سکھایا جائے گا، ٹھیک ہے، وہاں پر جب آپ لوگ یہاں جاتے ہیں۔ لاسٹ میں اپیکس باڈی میں کیا ہے کہ نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم اتھارٹی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو نیکٹا ہے یہ کب بنا، کیوں بنا، ٹھیک ہے، یہ اس کے ساتھ اس کا کیا لنک ہے، آپ لوگوں نے اس کے بارے میں پڑھنا اور کمنٹس میں بتانا مجھے، کیوں یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے ساتھ بھی آپ لوگوں کا واسطہ پڑے گا بعد میں ٹریننگ کے دوران۔ تو اس کے رول اینڈ اٹیچمنٹ کیا ہے، نیشنل ڈیٹا بیس، واچ لسٹ اینڈ پالیسی امپلیمنٹیشن، تو یہ سب اس کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہمارے پاس یہاں پر ختم ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ لوگ لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور ان اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں جن لوگوں نے بی پی ایس 7 کارپولر سی ٹی یو کی ٹیسٹ دی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی اور کوشچن ہوتی ہے، کوئی کوئری ہوتی ہے اس میں نہیں آتا، آپ لوگ کمنٹس کر سکتے ہیں فریلی۔ تو ٹیک کیئر آف یور سیلف، اللہ حافظ۔ اب باقی کلاس میں ایک چیز میں بھول گیا، سی ٹی یو اور پولیس کانسٹیبل کی جو ٹیسٹ گلگت بلتستان آئی ہے، اس کے ریلیٹڈ جتنے بھی پیپرس اور جتنے بھی اس کے اندر پورشن ہوں گے، ان سب کے حوالے سے میں الگ الگ پلے لسٹ بناؤں گا، آپ لوگ جا کے وزٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔